अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तानी बेस्ट ड्रामा में खुश आमदीद। नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको हर्पल जियो से स्टार्ट होने वाला न्यू ड्रामा कासा दिल की मुकम्मल कहानी बताएंगे और बताएंगे कि इस ड्रामे में आपको क्या कुछ सीन देखने वाले हैं और इस ड्रामे से हमें क्या सबक मिलेगा, ताकि आप लोग ये फैसला कर सकें कि आप लोगों को ये ड्रामा देखना चाहिए या नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल पाकिस्तानी बेस्ट ड्रामा सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन बटन को प्रेस ज़रूर कर लें, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो बआसानी आपको मिल सके। तो नाजरीन, वीडियो में सबसे पहले ड्रामा के कुछ कास्ट के बारे में जान लेते हैं, ताकि हमें पता चल सके कि इसमें कौन क्या रोल अदा कर रहा है। नाजरीन, इस ड्रामा में कोमल अजीज़ जो हैं वो शरीन नामी लड़की का रोल अदा कर रही हैं और आफन वहीद जो हैं इस ड्रामे में अदन नामी लड़के का रोल अदा कर रहे हैं, जबकि हिना अल्ताफ़ इस ड्रामे में सोमिया नामी लड़की का रोल अदा कर रही हैं। इस ड्रामे की दीगर कास्ट में हारिस वहीद, अली अंसारी, ज़ैनब अयूब, साबित जान वगैरह शामिल हैं। ये ड्रामा एक लव स्टोरी लव ट्रायंगल ड्रामा है, जो कि इस ड्रामे के तीन मेन जो है वो कोमल अजीज़, आफन वहीद और हिना अल्ताफ़ के गिर्द इस ड्रामे की स्टोरी घूमती है। और इस ड्रामे के डायरेक्टर की बात करें तो ये ड्रामा काशिफ अलीम ने जो है वो डायरेक्ट किया है। तो चलिए इसकी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। नाजरीन, कोमल अजीज़ जो कि इस ड्रामे में शरीन नामी का रोल अदा कर रही हैं, तो शरीन एक पढ़ी लिखी और एक सादा फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं, जो कि बहुत ही अच्छे और इज़्ज़तदार लोग होते हैं। इसके अलावा इस ड्रामे की मेन कास्ट में शामिल अदन और सोमिया, जो कि ये भी दोनों एक पढ़ी लिखी फैमिली और एक अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनके पास ना तो पैसे की कमी होती है, दौलत की और किसी चीज़ की कमी नहीं होती। ये तीनों करैक्टर जो है वो इस ड्रामे में हंसी खुशी जो है वो अपनी लाइफ जो है वो गुजार रहे होते हैं शुरू में। इस दौरान शरीन नामी लड़की की मुलाकात अदन से हो जाती है और अदन पहली ही नज़र में शरीन को पसंद करने लगता है और शरीन से दोस्ती करना चाहता है, लेकिन शरीन एक बहुत ही इज़्ज़तदार और एक शरीफ फैमिली से ताल्लुक़ रखती है, जो कि अदन की इन बातों को नज़रअंदाज करती है और उसकी दोस्ती करने से उसको मना कर देती है। लेकिन थोड़ा वक्त गुजरने के बाद शरीन को यह एहसास होता है कि अदन उससे सच्ची मोहब्बत करता है और सच्चे दिल से मोहब्बत करता है, इसलिए वो उससे दोस्ती कर लेती है और कुछ कदर उसकी मोहब्बत को भी कबूल कर लेती है। इस तरह दोनों के आपस में दोस्ती हो जाती है और वो बहुत ही अच्छे दोस्त बन जाते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत भी करने लगते हैं। शरीन को भी अब अदन की मोहब्बत पे किसी किस्म का कोई शक नहीं रहता, लेकिन शरीन एक सीधी सादी लड़की होती है, जो कि अदन से अब सच्ची मोहब्बत करने लगती है। शरीन और अदन की मोहब्बत आपस में इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि वो एक दूसरे से शादी करने का फ़ैसला करते हैं। तो इस तरह अदन शरीन से कहता है कि वो अपने घर शादी की बात करे तो मैं अपने घर वालों से कहकर अपना रिश्ता तुम्हारे घर भेजूँगा और हम लोग इज़्ज़त के साथ जो है वो शादी करेंगे और अपनी जो है वो मोहब्बत को सच करके दिखाएंगे। तो शरीन उसकी बात को मान लेती है और वो कहती है कि मैं अपने घर वालों से बात करूँगी, दुआ करो कि मेरे घर वाले मान जाएं और शादी के लिए राज़ी हो जाएं। शरीन अपने घर वालों से बात करती है। शुरू में उसके घर वाले नहीं मानते, उसको मना करते हैं शादी के लिए, लेकिन जब वो अदन से मिलते हैं, उससे मुलाकात करते हैं, उसका रवैया सलूक देखते हैं, उसको देखते हैं, तो उनको भी अदन जो है वो पसंद आता है। वो इस तरह वो जो है वो शादी के लिए राज़ी हो जाते हैं और शादी की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। इस तरह शरीन और अदन की शादी की डेट फिक्स हो जाती है और आखिरकार शादी का दिन आ जाता है। तो यहाँ पे स्टोरी में हिना अल्ताफ़, जो कि सोमिया नामी लड़की का किरदार अदा कर रही हैं, इसकी एंट्री यहाँ पर होती है। जब शरीन और अदन की शादी होती है तो सोमिया जो है वो शरीन की बेस्ट फ्रेंड और अच्छी दोस्त होते हैं, इसलिए वो अपने दोस्त को शादी में जो है वो तमाम अपने दोस्तों की तरह सोमिया को भी शादी में इनवाइट करती है। तो इस तरह सोमिया जब शरीन और अदन की शादी में आती है तो उसको इस चीज़ से बहुत ही जो है वो हसद और जेलसी महसूस होती है कि शरीन को एक इतना अच्छा खुशशक्ल और इतना अच्छे घर का लड़का मिल गया। और इस तरह सोमिया जो है वो अदन पर जो है वो नज़र रखती है और उससे मोहब्बत करने लगती है। असल में वो शरीन को नीचा दिखाना चाहती है।
تو یہاں سے وہ اپنا جو ہے وہ ناپاک مقصد کو لے کر اس کی شادی سے جو ہے وہ واپس گھر آتی ہے اور اس بارے میں سوچنا شروع کر دیتی ہے کہ کس طرح سے وہ شرین سے عدن کو چھینے اور عدن کو حاصل کر لے اور اس کو اپنی محبت کے جال میں پھنسائے۔ شرین اور عدن شادی کے بعد ہنسی خوشی اپنی زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس دوران سومیا جو ہے وہ شرین اور عدن کی جو ہے وہ اپنے گھر پہ دعوت کرتی ہے، ان کو اپنے گھر پہ بلاتی ہے۔ تو شرین اور عدن سومیا کے گھر دعوت پر آتے ہیں تو سومیا جو ہے وہ بہت اچھے سے تیار ہو کر ان دونوں کے سامنے آتی ہے اور عدن کی نظروں میں نظریں ڈال کر دیکھتی ہے اور اس کو اس چیز کا احساس دلاتی ہے کہ وہ جو ہے وہ عدن کو بہت لائک کرتی ہے اور بہت پسند کرتی ہے۔ تو اس دوران وہ جو ہے وہ عدن کا فون نمبر بھی لے لیتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ سے کوئی کام پڑ سکتا ہے، شرین کا نمبر نہ ملے تو میں آپ سے رابطہ کر سکوں۔ اس چیز کا بہانہ لگا کر وہ عدن کا نمبر لے لیتی ہے۔ تو اس طرح وقت گزرنے کے ساتھ وہ عدن کو کال کرتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے میں ہر وقت آپ کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں، اور اسے کہتی ہے کہ مجھے اس چیز کا دکھ ہے کہ میں شرین سے پہلے آپ کو کیوں نہیں ملی، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید میں آپ سے محبت کرتی ہوں، میں آپ کے بغیر جی نہیں سکتی۔ اس طرح کی باتیں عدن کو سنا کر وہ جو ہے وہ عدن کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ شروع میں عدن اس بات پر کوئی توجہ نہیں کرتا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ جو ہے وہ عدن جو ہے وہ سومیا میں دلچسپی دکھانا شروع کر دیتا ہے، اور اس طرح سے وہ وقت گزرنے کے ساتھ جو ہے وہ باہر ایک دوسرے سے ملنا شروع کر دیتے ہیں، ایک دوسرے سے ملاقاتیں شروع کر دیتے ہیں، اور دونوں کے آپس میں بہت ہی اچھی دوستی ہوتی ہے۔ سومیا تو آلریڈی ہی عدن سے محبت کرتی ہے اور آہستہ آہستہ عدن بھی سومیا کی طرف کھنچتا چلا جاتا ہے اور شرین سے دور ہونا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ دوسری طرف شرین ان تمام باتوں سے لا علم ہوتی ہے۔ اس کو اس چیز کا کچھ پتہ نہیں ہوتا، کچھ علم نہیں ہوتا کہ سومیا اور عدن گھر سے باہر ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ اس طرح سومیا اپنی جھوٹی محبت کا جال بچھا کر عدن کو اپنی محبت میں قید کر لیتی ہے اور اسے اس بات پر مجبور کر دیتی ہے کہ وہ شرین کو طلاق دے اور اس سے شادی کر لے۔ تو اس طرح جو ہے وہ عدن شرین کو طلاق دے کر سومیا سے شادی کر لیتا ہے، اور سومیا کو جب اس بات کا پتہ چلتا ہے تو وہ بہت زیادہ روتی ہے، افسوس کرتی ہے، اور وہ جاتی ہے اپنی دوست سومیا کے پاس اور اسے کہتی ہے کہ تم نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے، میں تمہیں اپنی ایک اچھی دوست سمجھتی تھی، لیکن تم نے آستین کا سانپ بن کر جو ہے وہ میرے شوہر کو مجھ سے چھین لیا ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ میری دوست ایسی ہو سکتی ہے، ایسی دوست ہونے سے تو اچھا کہ میری کوئی دوست ہوتی ہی نہ۔ جبکہ اس کے جواب میں سومیا شرین سے کہتی ہے کہ میں نے تمہارا شوہر نہیں چھینا ہے بلکہ تم نے میرا حق چھینا ہے، اور میں نے جو کچھ کیا ہے اپنے اس حق کو، اپنی اس محبت کو واپس پانے کے لیے کیا ہے۔ تم سے پہلے میں عدن سے محبت کرتی تھی اور تم نے اس سے مجھے چھین لیا تھا، اب میں نے اسے واپس حاصل کیا ہے۔ لیکن سومیا اصل میں عدن سے سچی محبت نہیں کرتی تھی، وہ شرین کو نیچا دکھانا چاہتی تھی۔ شادی کے بعد عدن کو اس چیز کا اندازہ ہوتا ہے کہ سومیا نے کبھی مجھ سے سچی محبت نہیں کی، وہ صرف شرین کو نیچا دکھانا چاہتی تھی، جس کی بنا پر اس نے مجھ سے شادی کی اور سومیا کو شرین کو مجھ سے طلاق دلوائی۔ تو ناظرین، یہاں سے اس ڈرامے کی سٹوری بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، لیکن اس کے بارے میں آپ کو اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں بتاؤں گا، اور وہ جو ہے وہ پارٹ 2 میں لاسٹ ایپیسوڈ تک آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں کیا کچھ ہونے والا ہے، کیسے جو ہے وہ شرین عدن کو واپس حاصل کرے گی یا نہیں کرے گی۔ جو کچھ بھی ہے وہ اس آپ کو پارٹ 2 میں پتہ چلے گا، کیونکہ یہ ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے۔ تو آپ لوگوں کو اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔